حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله تيري صدق میں آقا سارے جہاں دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ یہ تو پورا مجمع بولے گا کیونکہ یہ تو سب کو آتا ہے آتا تو اوروں کو بھی ہے لیکن محبت سے کہنے کسی کسی کو آتا ہے حضور کی محبت کو دل میں بسا کر لا الہ الا اللہ کہنے کا بھی اپنا لطف ہوتا ہے تیرے صدقے میں آقا سار جہاں او دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل نبی بتلاو ذرا میری موٹی میں کیا سمت نبی بوجھل گیا آقا سے اس نے کہا گر نبی بتلاو ذرا میری موٹی میں کیا ابو جہل تھا نا بھائی جاہلوں کا باپ جو تھا دل پر اس کے لگی ہوئی تھی مہر ایمان لانے کا نہیں تھا قربان جائی آقا کی شان پر آقا نے یہ جانتے ہوئے بھی فرمایا ابو جہل میں بتاؤں تیری مٹھی میں کیا ہے یہ جو تیری مٹھی میں ہے وہ بتائے کہ میں کون ہوں آئے ہے اب آپ کی سبحان اللہ کی صدا میں ریپیٹ کر رہا ہوں جہاں اشارہ کرو آپ نے سبحان اللہ ذرا مچل کر کہنا ہے سمت نبی بوجھل گیا آقا سے اس نے یہ کہا اگر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے کنکر بولا صدقے میں آقا سارے جہاں او دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی حضرت سیدنا عمر حضرت عمر ابھی اسلام نہیں لائے تھے ان کو پتا چلا کہ ان کی بہن تو اسلام لے آئی ہے اور وہ تو پہلے سے قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہیں اللہ اکبر آئے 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 اور عام کوئی بہن تھوڑی تھی اب تو وہ صحابیاں تھی ہیں اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا کہ کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا بھئی لا الہ الا اللہ دونوں ہاتھوں
को बुलंद करके बोलना है। बहन ने जब कुरान पढ़ा दिल सलाम पाक खुदा दिल ये उमर का बोल उठा कह दो सुभान अल्लाह। भाई आप तो एक बड़े कूल माहौल में कह रहे हैं ना ला इलाहा इल्लल्लाह। अब मैं उस आशिक का जिक्र करने लगा हूं जिसने देखते हुए अंगारों पर भी ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा लगा। हम इस ठंडे माहौल में भी उस लज्जत के साथ नहीं बोल पा रहे जो वो अंगारों पर लज्जत लेकर बोलते रहे। मुफ्ती साहब मैं उस आशिक का नाम ले रहा हूं, अगर आप उस आशिक से बेपनाह मोहब्बत करते हो, टूट कर चाहते हो, तो नाम सुनते ही दोनों हाथों को बुलंद करके उतना जोर से हर बंदा बोलेगा सुभान अल्लाह। वो जो बिलाल हबशी है, प्यारा है दुनिया के घर आशिक की आंखों का वो तारा है। वो जो बिलाल हबशी है सरवर्दी का प्यारा है दुनिया के घर आशिक की आंखों का कितने उन पर सीने रखा पत्थर फिर भी जबां पर जारी रहा। इल्लल्लाह हस्बी रब्बी इल्लल्लाह। जिन्हों रब रसूल हराम कर देन ओ कदे हलाल नहीं हो सकता। हाथ उठाइएगा, खैर मकदम कीजिएगा अगले मिसरे का। जिन्हों रब रसूल हराम कर देन ओ कदे हलाल नहीं हो सकता। ओ चिट्टा रंग पावे अबू जहल दाए पर ओ हबशी बिलाल नहीं हो सकता। ओ तेरे सदके पे आका सर चाहते। मैं दुआ देता हूँ जो बंदा ये वाला शेर याद कर ले। हुजूर मुझे तो ये वजीफा लगता है, मुझे तो ये वजीफा लगता है। आई कितनी प्यारी बात कर दी कि या रसूलल्लाह आपके सदके तो हमें सब कुछ मिला, सब कुछ मिला, ईमान भी हुजूर आपके सदके मिला, आए हमें तो रहमान भी हुजूर के सदके मिला। यानी रहमान तो हमेशा से और हमेशा रहेगा। भाई हमें तो हुजूर ने बताया ना, हमें तो हुजूर ने बताया ना यार, हुजूर का ये कितना बड़ा एहसान है हम पर। बोलो सुभान अल्लाह। दुआ देता हूँ जो बंदा ये शेर याद कर ले, अल्लाह करे उसको मरते वक्त भी कलमा नसीब हो जाए। अब आपको याद करना है, जिसको याद है वो अभी से शामिल हो जाए। तेरे सदके में आका सार जहां ओ दीन मिला बेदीनों ने कलमा पढ़ा। राशिद भाई इनकी बारी है। तेरे सदके तुम लोग जो निकल गए हो ना ये बच्चों की वजह से। अभी बच्चों दिल में बोलना है। कैसे बोलना है? एक मर्तबा दिल में बोलना है, बड़ों का आवाज सुनना अपनों को, सही है ना? तेरे सदके में आका मिला।
अब पूरा मजमा दोनों हाथों को उठाकर तेरे सदके से आका सार जहां खुदी मिला बेदीनों ने محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه